Grateful to all distinguished guests for sparing their valuable time for this successful event. And I am also grateful to TRAP top management and organizers of this event for arranging this very important session today. I will start from the Dr. Ubaid Ali TRAP. सर आप अपना इंट्रोडक्शन भी करेंगे और उसके बाद मेरा पहला क्वेश्चन भी आपसे होगा कि what critical role does TRAP play in driving Pakistan towards PICS membership and how is it collaborating with industry stakeholders to ensure a smooth transition? औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उबैद अली मेरा नाम है और मेरा ख्याल है कि आप सब लोगों से मेरी मुलाकात है। सवाल जो है वो उन्होंने सब झांट कर सबसे मुश्किल वाला मेरे लिए रखा था, लेकिन वो जो हसीब साहब का लेक्चर था, चूँकि कमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और मुझे यकीन है कि आप कमेंट को रिकॉर्ड भी करेंगे, आप कमेंट को याद भी रखेंगे। और हसीब का जो लेक्चर था वो सुनकर इतनी खुशी हुई है कि ड्रैप के पास बड़ी क्लैरिटी है, और आप जानते हैं मैं एक तनकीदी मिजाज का आदमी हूँ और बड़ी क्लैरिटी है। सन 2009 की बात है, पहली बार जब मेरे पास पिक्स से एक सेमिनार में तकरीर करने की सिंगापुर से दावत आई, तो उस वक्त में पता लगा पिक्स कोई चीज़ है, पिक्स क्या है। और उसके बाद से ये पिक्स स्टैंडर्ड के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं। ज़रा सा मैं चीज़ों को क्लैरिटी करना चाहता हूँ, क्योंकि आप सब लोग बैठे हुए हैं और माशरे के अहम लोग हैं। आप मेरी बात से हो सकता है डिसएग्री करें, लेकिन रिकॉर्ड कर लीजिएगा तो तारीख़ उस बात को सही कर देगी। एक जुमला है, उस जुमले को सुनिएगा। जुमला क्या है? जुमला ये है कि मेंबर WHO पाकिस्तान ने मैच खेला। एक जुमला है, WHO पाकिस्तान ने मैच खेला। अब सुनिएगा तो समझिएगा। एक साहब हैं, उनका नाम है कृष्ण बिहारी नूर। वो कहते हैं सच घटे या बढ़े सच न रहे, सच घटे या बढ़े सच न रहे, और झूठ की तो कोई इंतहा ही नहीं। ज़िंदगी से बड़ी सज़ा कोई नहीं, और जुर्म क्या है पता ही नहीं। इतने हिस्सों में बट गया हूँ मैं, मेरे हिस्से में कुछ बचा ही नहीं। पिछले 15 साल से ये बात बता रहे हैं कि जनाब पिक्स अप्रूवल कोई चीज़ नहीं है। मलेशिया के इंस्पेक्टर ने आके आपको अप्रूव किया तो मलेशिया खुद पिक्स का एक मेंबर है। प्लीज़, ईरान पिक्स का मेंबर स्टेट है। पिक्स कंपनी को मेंबरशिप नहीं देता है, पिक्स गवर्नमेंट को मेंबरशिप देता है, इंस्पेक्टरेट को मेंबरशिप देता है। प्लीज़ बी क्लियर, बिल्कुल क्लियर है। पिक्स अप्रूव फैसिलिटी कोई चीज़ नहीं है। मलेशिया के इंस्पेक्टर ने आपको अप्रूव किया, मलेशिया पिक्स का मेंबर है। दिस इज़ द सेंटेंस एंड इट इज़ नॉट आई, मैं नहीं कह रहा, ये पिक्स की वेबसाइट ऑफिशियली ये कह रही है। पिक्स अपना कोई इंस्पेक्टर नहीं है, तो क्लियर हो जाएगी। अब रही बात, आइए ड्रैप के ऊपर। ड्रैप बड़ी संजीदगी से आपके सामने इमर्ज हो रही है। फिर भी बात है ना शेड्यूल B2 की। शेड्यूल B2 में मेरी और उनकी जवानी गुजरी बेगम साहिबा की इसी कंपनियों के इंस्पेक्शन करने में। शेड्यूल B2 में और आज में कोई फ़र्क नहीं है। फ़र्क क्या है? जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ती गई, हमने क्या को कैसे में कन्वर्ट कर दिया। क्या है वो कैसे है, तो कैसे कि हम डीप में जाते रहे। कि पहले कैसे हमने कहा जी बच्चा क्या है जी, BA पास है। अब मैंने कहा सोशियोलॉजी पढ़ा था, बायोकेमिस्ट्री पढ़ा था जी, सोशियोलॉजी पढ़ा था, बायोकेमिस्ट्री पढ़ा था। सोशियोलॉजी में नंबर कितने थे? 90। बायोकेमिस्ट्री में नंबर कितने थे? 33। नहीं, दोनों को बैलेंस लेकर आओ। तो जो पिक्स की जो न्यू GMP गाइडलाइन है, शायद आप लोगों के इल्म में हो, दुनिया में जो पहला GMP इंस्पेक्शंस फॉर्मली अप्रूव शुरू हुआ था, उसको शुरू हुए आज 55 साल नहीं 65 साल हो गए। 61 was the first year when America introduced regular inspection process। तो 65 साल में हमने इमर्ज हुए हैं। पहले हम कहते थे क्या करना है, तो अब ये क्या और क्यों से क्या और क्यों कितना ज़रूरी है, हम कैसे पे आ गए हैं कि वो कैसे में डिटेल में जा रहे हैं। तो गवर्नमेंट का जो संजीदगीपन है ड्रैप की, वो आप देख सकते हैं कि अगर हम वापस ले जाएं 2010 में ले जाते हैं तो हम टोटल 24 लोग हैं। टोटल 24 लोग हैं। 2010 में हमारा जो हेड होता था वो रिपोर्ट करता था DG हेल्थ को, जो कि डॉक्टर होता था। DG हेल्थ रिपोर्ट करता था सेक्रेटरी को। ये 2025 में बैठे हुए हैं। 2025 में हमारा हेड पार्लियामेंट को रिपोर्ट करता है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर is reporting to the parliament, not to the bureaucrat or not to the minister as well. Is reporting to the parliament. Parliament ने वो पावर प्राइम मिनिस्टर को दे दी है, that's another thing. हमने इम्प्रूवमेंट क्या किया, हम 20-22 लोग थे, आज हमारे पास 150 लोग हैं। हमने इम्प्रूवमेंट क्या की, पहले हम 25-30 लोग पूरे 10 साल में मुल्क से बाहर जाया करते थे, आज 100 बच्चे हमारे मुल्क से बाहर जाते हैं हर साल, और 100 एक्सपर्ट्स हम बाहर बुलाते हैं।
تو ہم تو ڈسکشن میں لگے ہوئے ہیں. ڈریپ کی سنجیدگی آپ کے سامنے ہے. آج آپ نے حسیب صاحب کا لیکچر دیکھ کر یہ ڈریپ کا آؤٹ لک ہے. شعیب صاحب کو اسٹیج پہ کھڑا ہو کر دیکھ کر آپ کو یہ ڈریپ کا آؤٹ لک ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈریپ آپ کے ساتھ ہے, آپ بھی آگے بڑھیے. اس سے ہٹ کر چونکہ یہ موقع مل گیا اور آپ لوگ سامنے ہیں, ہم یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ ہم صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ مریض کو نقصان نہ پہنچے. ذرا ذہن میں رکھیے گا, تیز چھری سے جب آپ ذبح کریں تو جو کیمیکل ریلیز ہوتا ہے وہ ہے سراٹنن. جب کھردری سے چھری سے ذبح کریں گے نا گائے کو, کھردری چھری سے, تو نار ایڈرینالین کے ساتھ اس کا MHPG بھی ریلیز ہوگا. مجھے نہیں پتا فارمیسی کے بچے کتنے بیٹھے ہیں, فارماکالوجی کے بیک کتنے بیٹھے ہیں. پلیز آپ کی دوائیں لوگوں کو کھردرا کے نہ ماریں. That is the issue. That's why we are talking about the GMP. That's why we are talking about the PICS, ICH. ہمارا اور کوئی مقصد نہیں ہے. ڈریپ کا جو بنیادی کام ہے مریض کو سیف افیکٹو دوا دینا, اور اس کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, یہاں موجود ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی دوا, یہ فیشن نہیں ہے جناب. PICS از ناٹ دا فیشن. PICS مریض کے مفادات کے تحفظ کے لیے. تو اس مفادات کے تحفظ کا جو ہارمونائز پیریڈ ہے اس میں ہم اس کے ساتھ ہونا چاہتے ہیں, اور یقین کرتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ ہوں گے. تھینک یو سر. سنس لاسٹ فیو ایئرس, میں سر کی بات کو ایڈ آن کروں گا کہ ڈریپ جو ہے وہ کافی ریفارمس لا رہا ہے, انکلوڈنگ ڈیجیٹلائزیشن ہے اس میں, جس طرح PSW ہے, ای ایپ ہے, ای آفس ہے. اب پکس کی بات کرتے ہیں تو پکس ہم انسپیکشنس پہ بھی جاتے ہیں, موسٹلی لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں پکس اب امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آصف صاحب کی پریزنٹیشن کے سر نے بات کی, وہ شاید ہی انڈسٹری نے لکھا ہوا ہمیں ڈریپ کو, لیکن ڈریپ نے آج خود سے انیشیٹو لیا اور آپ سب لوگوں کو یہاں انوائٹ کیا تاکہ آپ لوگ آئیں, جو گیپس ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, جو چیلنجز ہیں اس پہ ہم بات کریں. سو ہمارے پاس نیکسٹ منیر انور صاحب ہیں ایڈکو سے. میں سر آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنا جو سکسیزفل ایک آپ لوگوں کا ابھی ہوا ایونٹ بھی ہوا, آپ لوگوں نے ایکریڈیشن لی پکس کی, تو اس کے بارے میں بھی تھوڑا بریف کیجیے گا, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈسٹری کا پرسپیکٹو کیا ہے, کہ انڈسٹری کتنی ریڈی ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے, ویدر اٹ کمز ٹو GMP, انفراسٹرکچر اور ڈاکیومنٹیشن. بہت شکریہ بھائی, آپ نے مجھے یہاں انوائٹ کیا یہ بات کرنے کے لیے. پکس کی جرنی ظاہر ہے آسان نہیں ہے. کوئی بھی کوالیفیکیشن کسی بھی قسم کا سسٹم ہو وہ آسان نہیں ہے. اس کے لیے 1 سال پہلے ہماری مینجمنٹ نے کہا, سوال کیا کہ کیا آپ تیار ہیں. میں تھوڑا سا اپریہنسو تھا, لیکن ہم نے ریلکٹنٹلی اس کو کمٹ کر لیا. اس کے بعد جو ہم نے کیا وہ عبید بھائی نے ہماری مدد کی, یہ بھی انیشیلی ہمارے ساتھ رہے. ہم نے اپنی ایک ٹیم بنا لی اور ہر روز کلاس بائی کلاس پڑھنا شروع کر دیا اس کو, اور ہم نے دیکھا کہ ہم کمپلائنس میں کہاں کھڑے ہیں اس میں, اور ہمیں کیا گیپ ہے جس کو برج کرنا چاہیے. اس پریکٹس پہ چلتے رہے. انویسٹمنٹ بھی ہوئی بہت ساری. انویسٹمنٹ کے لیے میں پچھلے اس میں بات کر رہا تھا کہ ساری کمپلائنس کے لیے ROI نہیں ملتا ہے, تو اس کے لیے مینجمنٹ کا دل چاہیے ہوتا ہے کہ وہ آپ کو انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہوں اس میں, اور وہ جو سسٹم چاہیے, جو کوالیفیکیشن کے لیے جو بھی آپ کو انگریڈینٹس چاہیے اس کو پورا کریں. مگر سب سے امپورٹنٹ میں ٹائم اینڈ اگین یہی فوکس کرتا ہوں کہ ہیومن کیپٹل ہے. آپ بلڈنگ ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے, آپ کر لیں گے. گائیڈ لائنز آپ کو لکھی لکھائی مل جاتی ہیں, وہ آپ کر لیں گے. لیکن ہمارا مائنڈ سیٹ جو ہے, جو لوگ کام کر رہے ہیں, وہ ان کی ڈیولپمنٹ, ان کی ٹریننگ اور ان کی امپلیمنٹیشن, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. PPMA کو بھی چاہیے کہ ٹریننگ کے لیے کوئی سسٹم ڈیولپ کرے, اور کمپنیز کو بھی چاہیے کہ اپنی ہیومن کیپٹل پہ انویسٹمنٹ کریں. آپ کا جو دوسرا سوال ہے وہ یہ کہ کہاں تک تیار ہیں, تو دیکھیں میں اب تھوڑا سا یہ سینسیٹیو میٹر ہے. ہم 700 کمپنیاں یہاں پر, اگر ہم دیکھیں 20-25 ٹاپ, تو میں کہوں گا کہ وہ ایک الگ لیول پہ کھڑی ہیں, اور ریمیننگ کا جو سٹینڈرڈ ہے اس کے اوپر میرے کچھ ہیں اپریہنشنز ہیں. اس میں سے 25 میں سے 11 نے کسی نہ کسی طرح سے کوئی کوالیفیکیشن اچیو کر لی ہے, تو اس کا وہ اس لیول پہ تیار کھڑی ہیں جہاں پر کہ ہمیں انٹرنیشنل لیول پہ اس سے آگے جانا چاہیے. اس کے علاوہ جو کمپنیز ہیں وہ بھی کام کر رہی ہیں اس کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ بہت جلد باقی بھی جو کمپنیز ہیں وہ اس لیول پہ پہنچ جائیں گی کہ جہاں ہم انٹرنیشنل گائیڈ لائنز جو ہیں ان کو فالو کر رہے ہوں گے, اور ان کی کوالیفیکیشن یا سرٹیفکیشن لے رہے ہوں گے. اصل چیلنج آئے گا ڈریپ کو کہ جب آپ پکس کو اڈیپٹ کر رہے ہیں اور اس کو 700 کمپنیز پہ یونیفارملی کیسے اپلائی کریں گے, جو کہ میں ابھی اپنے کولیگ سے بات کر رہا تھا کہ 1 to 10 پہ نہیں ہے, 1 to 20 پہ کھڑے ہیں, شاید اس کے اسکیل پہ ہیں. انہوں نے کہا اس سے بھی زیادہ ہیں. تو یہ ایک چیلنج ہے جس کو ڈریپ کو میٹ کرنا ہوگا. تھینک یو سر. سر یہ میرا لاسٹ سوال آپ سے بھی ہوگا, جو 700 کمپنیز کی بات کر رہے ہیں, اور ڈاکٹر وید صاحب سے بھی ہوگا, اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے. نیکسٹ وی ہیو طاہر نبی مرزا صاحب.
سر میرا آپ سے سوال ہے کہ وہ کون سے چیلنجز ہیں، ٹیکنیکل ہیں، فائنینشیل ہیں یا پروسیجرل ہیں، جو پاکستان فارما فیس کرے گی اس پکس کمپلائنس کو اچیو کرنے کے لیے؟ السلام علیکم ایوری بڈی، اینڈ فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ فار ذوق اور ٹریپ کی جو آرگنائزر ہیں جنہوں نے انوائٹ کیا ٹو، اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو شیئر مائی تھاٹس. اور پکس آبویسلی کوئی نیا نہیں ہے، اور آپ نے جو آپ کا سوال جو 3 حصوں میں آپ نے اس کو ڈیوائڈ کیا ہے، تو اپیرنٹلی وہ 3 کویشچنز ہی ساری سوالوں کے جواب ہیں. سب سے پہلے جو ہم بات کرتے ہیں کہ بھی ہے کیا یہ پکس، تو اگر ہم ٹیکنیکل سائڈ پہ جاتے ہیں، پھر اس کے بعد فائنینشیل سائڈ پہ جاتے ہیں، پھر ٹائم لائنس پہ جاتے ہیں، اور پھر ریگولیٹری. تو یہ 4 کور آسپیکٹس ہیں جن کو ہم ریویو کریں گے جب. تو ونس وی ٹاک اباؤٹ ٹیکنیکل سائڈ، اوبویسلی کوالٹی مینجمنٹ سسٹم کوئی نیا نہیں ہے. تو اب فیسلٹیز جو ہیں، جیسے منیر نے کہا کہ 700 ہیں، اور شاید کوئی 70 کی دہائی میں بنی تھیں یا 80 کی دہائی میں بنی تھیں، تو وہ پکس کمپلائنس کے لیے پرابیبلی آئی تھنک دے نیڈ اے لاٹ آف انویسٹمنٹ. تو دین نیکسٹ کمز دا فائنینس. اور اگر کوالٹی مینجمنٹ سسٹم کی بات کرتے ہیں تو کتنا ہی روڈیمنٹری تھا پہلے، اور اب جو ہے اوبویسلی اتنا ڈیولپ ہو کے آ گیا. پہلے ہم WHO کی بات کر رہے تھے، اور WHO کے کمپلائنس اور گائیڈ لائنس موجود تھیں، جب بھی انٹرنیشنل گائیڈ لائنس بھی موجود تھیں اور پکس بھی تھی. 1970 میں پکس کی گائیڈ لائنس آ چکی تھیں جو بھی کنونشن کی. اس کے بعد ایوالو ہو کے 1995 میں آئیں، جو اس شکل میں اب موجود ہے. B2 شیڈیول B2 میں لگ بھگ ہم نے ایک کمپیریزن بھی ابھی کیا تھا کہ جب ہم پکس کہہ رہے ہیں اور B2 کہہ رہے ہیں تو فرق ہے کیا. تو دیر آر مینی تھنگز وچ آر ریئلی کامن وچ آر آلریڈی ان B2 جو ہمیں کمپلائنس کرنا تھا، جو شاید ہم نہیں کر رہے تھے. تو اب اگر ہم پکس کی بات کر رہے ہیں، یس دا ریگولیشن از دیئر ناؤ، اٹ از اپڈیٹڈ، اب گون B2 کمپلائنس ریکوائرمنٹ، اٹ از پکس ناؤ. سب سے پہلے وہی ہے کہ ٹیکنیکل آسپیکٹس پہ ہم دیکھ لیں گے ویئر وی ریئلی اسٹینڈ. اگر بہت زیادہ گیپس ہیں اور اگر فائنینسز بھی ریکوائرڈ ہوں گے، دیٹ وڈ بی اندر چیلنج کہ یار یہ ROI جیسے منیر نے کہا بھائی یہ تو ہوگا نہیں، کیونکہ یہاں تو پھر کبھی کبھی دل کو تنہا چھوڑنا پڑے گا اسے کرنے کے لیے. دماغ سے تو شاید یہ ہو نہیں پائے گا، کیونکہ اگر اقبال نے صحیح کہا تھا کہ کبھی کبھی سے تنہا بھی چھوڑ دو، دل سے پرابیبلی یہ کرنا پڑے گا. دماغ سے نہیں ہو پائے گا کہ آئی ہیو اسپینڈ 100 روپیز اینڈ آئی نیڈ 120 روپیز ان ریٹرن. تو دیٹ ول بی اندر چیلنج. تیسرا جو ہے ٹائم لائن، وی ریئلی نیڈ ٹو فوکس آن دیٹ کہ ہاؤ دا ٹائم لائنز وڈ بی میٹ. کیونکہ ایک گریڈ چارٹ بنا لینا کہ یار اس وقت یہ ہے، میں یہاں کھڑا ہوں. اب آپ نے اگست 25 کی بات کی کہ وی ہیو آلریڈی لیگلی امپلیمنٹڈ پکس ان ٹو دا ڈاکیومنٹ وچ از ڈریپ ایکٹ 2012 ناؤ، جس کا شیڈول اب 76 بن چکا ہے. So I think the timeline would be really very critical. If we are working on Vision 2030, تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے where we will be in 26, where we will be in 27, 28, so as to adopt it. اور اس کے لیے انڈسٹری کے لیے جو چیلنج یہی ہوگا کہ ان ٹائم لائن کے ساتھ جہاں ڈرافٹ ڈیولپ ہو کے پہنچ رہی ہے، اور آ کر اگر آج آپ انسپیکشن شروع کر دیں، وی آر ناٹ ریڈی ریئلی. So you have to give that timeline to the industry as well to come in compliance with the PICS requirement. So that would need additional time. اگر آپ کے انسپیکٹرز ہی ٹرینڈ نہیں ہیں، اور اگر ویدرلی آپ جیسا کوئی انسپیکٹر آ جائے گا، تو وی نیڈ فیس سم چیلنجز اوور دیئر ایز ویل، جو کیونکہ تو US اسٹینڈرڈس کی بات کریں گے اوبویسلی. تو آئی ایم جسٹ سیئنگ اٹ کامکلی. واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ دیر آر سرٹن انسپیکٹرز اینڈ پرابلی دا انڈسٹری، جیسے 20 کی بات کی منیر نے، کہ وہ شاید دے وڈ بی آن دا سیم پیج and probably could discuss and then see way forward. But probably there are 20 and beyond جو نمبرز میں ہم بات کر رہے ہیں، اور اگر وہاں اس طرح سے انسپیکٹریٹ آئے گی اور آگے اگر وہ امپلیمنٹ کرے گی، تو دیٹ وڈ بی ریئلی ڈریڈفل. بیکاز اس سے یہ ہوگا کہ انڈسٹری وڈ بی ان اے اسٹیٹ آف شاک. پرابلی میجورٹی آف دا انڈسٹری وڈ وائنڈ اپ بیکاز یہ کمپلائنس نہیں ہو پائے گا. اینڈ دیر از اندر آسپیکٹ، جب ہم فائنینس کی بات کرتے ہیں کہ جب اتنی انویسٹمنٹ ہوگی تو وہ کاسٹ ریٹرن ہمیں ضرور دیکھنا ہوگا. تو پرائسنگ جو کنٹرول پالیسی ہے، اوبویسلی وی نیڈ ٹو ریویو دیٹ کہ ہاؤ وی کین میک اٹ فلیکسیبل سو ایز ٹو بیکم کمپیٹیٹیو. پکس ہم کیوں کرنے جا رہے ہیں؟ اوبویسلی دیر از اے بزنس سائڈ ٹو اٹ، اینڈ دا بزنس سائڈ از دیٹ وی وانٹ ٹو انکریز دا ایکسپورٹ 500 million and 5 billion and then trillion as well. Whatever we want to achieve, obviously we need to have sufficient pricing control mechanism and then readily available international alignments with that. So harmonization کی جب بات ہو رہی ہے تو not only standards, all the policies and governance and the inspectorate has to be harmonized as well. So I think اگر یہ ساری چیزیں align ہو جائیں گی، starting from the facilities, yes یہ 1960 کی فیسلٹی نہیں اب ایکسیپٹیبل ہے. واٹ وی وانٹ ٹو ڈو اباؤٹ اٹ، یہ ایشوز نہیں چلیں گے. یہ کوالٹی مینجمنٹ سسٹم کلیننگ ویلیڈیشنز کرنے پڑیں گے، QMS پورا چینج کنٹرول، وینڈرز اپروول، ROM API لسٹ ایسے چینج نہیں ہوں گے.
اینڈ تھنگس لائک دیٹ. اور اس کے بعد انسپیکٹوریٹ بھی ہماری آئے گی, وہ بھی اس لیول پہ بات کر رہی ہے, اور ہمارے پاس پیسے ہوں گے جو ہم یہ اسپینڈ کریں گے, ہمیں کاسٹ ریٹرن بھی مل گیا. تو اٹس اے کائنڈ آف اے مکس اینڈ ٹرکی ایز ویل, بٹ آئی ہوپ کہ مطلب وی آر ایبل ٹو ڈو ود دا Thank کریکٹ you. ٹائم لائن. Next we have Shahnawaz Saab from CEO HiQ. Sir, how do you see this initiative of the DRAP, and what steps are you taking to embed a strong quality culture aligned with the international GMP? Ji, Assalamu alaikum. First of all, I am very happy to see that there's a lot of audience here. For ابھی صبح کا وقت ہے اور پورا یہ ہال جو ہے بھرا ہوا ہے, تو اپنے لیے کلیپ کریں کہ اپنے کام چھوڑ کے آپ لوگ آئیں. لیکن میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ یہاں تقریباً 1000-2000 لوگ ہوں گے اور یہاں پر کرسیاں لگانا پڑ رہی ہوں گی. اتنی انڈسٹری ہے, اس کے باوجود بھی یہاں سیکھنے کے لیے وی ہیو ٹو پے اے لاٹ, یو نو. بٹ ہیئر از اے free lunch and nobody is, less people are here. So because the learning is the most important thing, I am coming with this question that what is the important for us as a country. Not we will, when we talk about the DRAP or industry, we talk about the stakeholders. So individually کوئی چیز نہیں ہوتی. What I learned in my Pakistan experience as well as my international experience, that the most important thing, as well as my personal and professional growth, the vision is the most important thing, you know. Not only your organization, yourself also. اگر ہم اس کو دیکھیں 3 حصوں کے اندر, تو ایک ہماری بات ہوتی ہے ہم پروفیشنلی ہم کون ہیں, کہ ہم ایک ایوریج پروفیشنل بننا چاہتے ہیں زندگی کے اندر, کہ آئے اور آپ نے کام کیا اور آپ اگر چھوڑ کے جانے تو آپ کو کوئی یاد نہیں کرتا. آپ نے کوئی چیز بہترین کی جب آپ کسی جگہ پر کام کرتے ہیں, وہ کیسے آئے گی, آپ کی لیگیسی کیسے بلڈ ہوگی؟ وہ بلڈ ہوگی آپ کی ویژن سے, کہ آپ کا اپنا ویژن کیا ہے, یا آپ 9 to 5 جاب کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں اپنی لیگیسی بنانا, ایک کم ٹائم میں اپنے آپ کو پروف کرنا, تو یو مسٹ ہیو اے ویژن. اور وہ ویژن کیا ہوگا؟ اگر آپ انڈسٹری میں کر رہے ہیں تو آپ کا ویژن کیا ہوگا؟ آپ کا ویژن یہ نہیں ہوگا کہ آپ خوبصورت دکھیں یا ٹائم پہ آئیں یا ٹائم پہ جائیں. آپ کا ویژن یہ کہ آپ کیا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اس کے بعد آپ کی کمپنی کے لیے, اس کے اپنے ملک کے لیے. I'm coming to this question. I'm making the story first. So what is the most important thing is that we have to see that how we can build quality culture myself first of all. اگر میرے میں کوالٹی کلچر نہیں ہوگا اپنے سیلف کے اندر, تو میں اپنے ادارے میں, اپنے ڈپارٹمنٹ میں کوالٹی کلچر کیسے لے کر آؤں گا؟ اگر میں اپنے ادارے میں کوالٹی کلچر لے کر آؤں گا تو میری کمپنی میں کوالٹی کلچر آئے گا, اور میری کوالٹی ایک کمپنی میں کوالٹی کلچر ہوگا تو وہ آٹومیٹیکلی ساری کمپنیوں میں وہ ٹکل ڈاؤن ہوگا. یو سی دیٹ دیر از اونلی ون آرگنائزیشن اف دے ہیو اے کوالٹی پیپل. اگر آپ نے وہاں صحیح بیج ڈالا ہے, وہ آٹومیٹیکلی جو ہے نا وہ مختلف آرگنائزیشن میں جائیں گے, اینڈ دے ول ٹرن اراؤنڈ دیس کمپنی ان ٹو اے نیکسٹ لیول. وین سی the DRAP transformation, it is very clearly that کہ right now ہم اسی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں جہاں پر مختلف دوسری کنٹریز کی ریگولیٹری ایجنسی نے اسٹارٹ کیا تھا. I was there last week with the 2-day DRAP session, جہاں پر جس طرح کارپوریٹ ایک اپنی اسٹریٹجی بناتی ہے, ایک ویژن بناتی ہے. I was very happy that DRAP has 2030 a vision. They have tickled down into objective and KPIs and the resources what they require, and ان کا پاتھ کہ 1 سال میں کیا کرنا ہے, 2 سال میں کیا کرنا ہے, 3 سال میں کیا کرنا ہے, 4 سال میں کیا کرنا ہے. یعنی یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ایک آبجیکٹیو بنائیں, اٹ ہیز ٹو بی اے اسمارٹ. سو اگر ہم اس ڈائریکشن میں جاتے ہیں اور اپنے آپ کو امپروو کرتے ہیں, اپنے ساتھ کے جو لوگ ہیں امپروو کرتے ہیں, آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے اس ملک میں کتنے ٹیکنیکل سیشنز ہوتے ہیں, اور ہمارا جو سسٹم ہے اس کے اندر اٹ ہیز ٹو گو فرام ٹاپ ٹو باٹم. کتنی کمپنیز ہماری ایسی ہیں جن کے ویژن میں, کمپنی ویژن کے اندر سیل تو لکھی ہوگی, پرسنٹیج تو لکھی ہوگی کہ ہم اتنے % سے گرو کریں گے, لیکن وہ یہ نہیں کہ وہ ان کے آبجیکٹیو میں یہ لکھا ہے کہ وہ کتنی کنٹریز میں ایکسپورٹ کریں گے, ان کے کوالٹی لیول سسٹم کتنے اچھے ہوں گے, کتنے امپروو ہوں گے. جب تک یہ وہاں سے نہیں ٹکل ڈاؤن ہوگا یہ آگے نہیں جائے گا, کیونکہ کمپنی اپنے آبجیکٹیو بناتی ہے, وہ آبجیکٹیو کیسکیٹ ڈاؤن ہوتے ہیں دیئر ڈپارٹمنٹ میں, اور پھر جو لوگ ہوتے ہیں اس کو فالو کرتے ہیں. تو دس از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. سیکنڈ تھنگ از دیٹ میرے خیال سے پہلے ہم مختلف جو ہمارے انسٹیٹیوٹس تھے یا آرگنائزیشن تھی, ہم ان کو پارٹنر نہیں سمجھتے تھے. ناؤ دا اپروچ واٹ وی آر سینگ دیٹ ہم لوگ ایک کامن فورم بنا رہے ہیں. اگر آپ فرض کریں, میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں, سوری لمبا ہو رہا ہے, کہ میں کارپوریٹ رن کرتا ہوں اور میں اس کی آبجیکٹیو سیٹنگ کے اندر کیا میں دوسرے اسٹیک ہولڈر کو بلاؤں گا؟ I think we will not have a courage to ask other people to come and commit on our objective. I really appreciate DRAP کہ انہوں نے اپنے آبجیکٹیو سیٹنگ کے اندر اسٹیک ہولڈر کو بلایا تاکہ
म्यूचुअली वहाँ पर ओनरशिप आ सके. यू नो व्हाट इज़ द मीन ऑफ ओनरशिप? जब आप अपने गोल्स को म्यूचुअल कर लेते हैं ऑटोमेटिकली सब लोग उसके लिए काम करते हैं. तो आई एम रियली हैप्पी दैट कि वी आर ट्रांसफॉर्मिंग इन दैट वे कि जहाँ हम एज अ टीम काम करें. मैं नहीं हूँ, तुम नहीं हो, हम हो. थैंक यू सर. जो आपने बात की ये स्ट्रेटेजिक प्लान जो हमने लास्ट इस्लामाबाद में 2 दिन का वर्कशॉप था उसमें आपने अप्रिशिएट भी किया ड्रैप के रोल को, और मेरे ख्याल में ड्रैप के लिए भी क्लैपिंग होनी चाहिए क्योंकि ड्रैप ने बड़ा पॉजिटिवली इस इनिशिएटिव को लिया, ना सिर्फ स्टेक होल्डर फार्मर्स से बल्कि मल्टी जितने भी सेक्टर्स हैं, चाहे वो न्यूट्रास्यूटिकल के हैं चाहे मेडिकल डिवाइसेस के हैं, सारे स्टेक होल्डर्स को इन्वाइट किया और एक प्लान तरतीब दिया. तो यहाँ पर भी ये आज जो हम ये सेशन चल रहा है ये भी उसी के कासी है. नेक्स्ट वी हैव मोइन साहब, ही इज़ साइट लीड एबट. सर मेरा आपसे सवाल होगा कि फ्रॉम अ मल्टी नेशनल परस्पेक्टिव हाउ डू यू व्यू पाकिस्तान मूव टुवर्ड्स PICS adoption in terms of potential benefits and challenges for the industry? Okay, Assalamu alaikum. First of all, thank you very much, DRAP, to invite me over here, representing Abbott. I think as a multinational company, I mean, we are fortunate to have, some international guidelines, international practices that we actually are following. And, it's not so difficult for us to come to the requirements of the PICS. PICS is, as I see, is like, as Haseeb Saab very, very, in a lot of clarity, he has explained the entire approach of DRAP for the adoption of PICS. I think there's a drastic change from few years back how DRAP was like, being viewed and how we are viewing today. And today we are very happy to see that, your approach towards implementation of regulation is very much aligned to what we actually as multinationals do. And recently we have had this inspection for license, and there were inspectors who were really challenging technical questions, real good questions, and those are the questions that we expect them to actually come across, primarily because that is a learning both for us and for them. So this is significantly different from what it used to be before. But for the sake of all the participants over here, we at Abbott are totally committed to adopting PICS, because for us, I think it's 90% of it, even if we follow the last schedule 2 या जितने भी schedules थे हमारे DRAP के regulations को, 90% of it is the same. It's just there are few things that very important. First of all, intent of the company has to be absolutely clear. The intent has to be serious, sincere. The second thing is transparency. Transparency within the organization, within your systems, has to be not for the sake of complying to certain regulations, not for the sake of creating a document that is for the sake of document. It has to be real. So that transparency within the culture of the organization, meaning to say that people don't hide things. If there is a mistake, you come across, you rectify those mistakes. There has to be a process to rectify those mistakes. So if that is there, then compliance to these guidelines is not going to be difficult. So मेरा ख्याल है, thank you very much. First of all, हजीब साहब ने बड़ी अच्छी presentation दी है, road map दिया है. Industry को adopt करने में मुश्किल होनी नहीं चाहिए. Thank you, sir. Next we have Dr. Rui Bano Obaid. Dr. Rui किसी तारुफ की मोहताज नहीं है. वो DRAP का उनका वास्ट एक्सपीरियंस रहा है और इंटरनेशनल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का. मेरा डॉक्टर रूही बानो से सवाल होगा कि मैडम, based on your international experience, what lessons can Pakistan learn from other countries that have adopted PICS? जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का, मुझे यहाँ और गुफ्तगू का मौका देने का. अच्छा, पिक्स की बात हो रही है और पाथवे टू पिक्स की बात हो रही है. देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट है
ड्रैप के लिए भी और इंडस्ट्री के लिए भी, वो है लोगों की प्रोफेशनल डेवलपमेंट, ट्रेनिंग, और सबसे इम्पोर्टेंट जो मैं बात करूं कि रिस्पेक्ट ऑफ ट्रुथ विद करेज। हमें क्या मालूम है और हमें कैसे मालूम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कहते हैं ना, क्या से ज़्यादा भाव इंपॉर्टेंट है। अच्छा, और क्या हमें नहीं मालूम तो हमें क्यों नहीं मालूम, ये भी मालूम होना चाहिए, ये हमें अंदाज़ा होना चाहिए, हमें मालूमात होनी चाहिए क्यों नहीं मालूम। और जो हमें मालूम है और जो कैसे है, उसके लिए जो एविडेंसेस हैं वो कितने रिलायबल हैं और कितने रिप्रोड्यूसिबल हैं, कितना साइंस बेस्ड है। जो शेड्यूल B2 से बात हो रही है, जो शेड्यूल B से पिक्स की गाइडलाइन की तरफ, तो जो शेड्यूल्स हैं वो सब्जेक्टिव थे। अगर मैं इसको असेस करूं तो ये जो गाइडलाइंस हैं ये ऑब्जेक्टिव हैं, इनमें ज़्यादा क्लैरिटी है, फ्लेक्सिबल हैं, और इसके लिए इससे अपने आप को गो थ्रू करने के लिए, पास करने के लिए बात ये है कि प्रोफेशनली लोग कैसे डेवलप होंगे। लोग इन्वेस्ट करें सबसे ज़्यादा पर्सनल पे, उनकी ट्रेनिंग पे, उनकी प्रोफेशनल डेवलपमेंट पे। अच्छा, ट्रेनिंग और प्रोफेशनल डेवलपमेंट फ़र्क क्या है? प्रोफेशनली जब आप डेवलप हो रहे हैं तो आपका जो कॉन्शियस लेवल है वो बढ़ रहा है। आपके जो स्किल, जो पर्सनल हैं, प्रोफेशनल पर्सनल है, उनका कॉन्शियस लेवल बढ़ना, उनमें कंपैशन आना, उनके लिए ये उनको मालूम होना कि जो इंटेंट है गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस का, उसको कैसे जो है वो ट्राई करना है, और कंपैशन फॉर द पेशेंट। जो बात हुई थी ना कि पेशेंट सेंट्रिक होना चाहिए हमें, बिजनेस इज़ सेकेंडरी, पेशेंट सेफ्टी इज़ पैरामाउंट। तो ये है, और उसके लिए किस तरह से प्रोफेशनल डेवलप करना है। देखिए, जो क्लॉज बाय क्लॉज जो पिक्स की गाइडलाइन है, उसको चैप्टर्स हैं, उनके जो नेस्चर्स हैं, उनको पढ़ना है और समझना भी है। सिर्फ पढ़ना नहीं है, जानना नहीं है, उनको समझना भी है। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसकी तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, और इसी से हम आगे बढ़ेंगे। और जो इन सब चीज़ों का मकसद है वो सिर्फ ये जो हम डोज पेशेंट के लिए दे रहे हैं, उसकी जो उसमें जो हमारी नॉलेज है वो बढ़े, पेशेंट को सेफ्टी और पेशेंट के को जो डोज मिले वो इफेक्टिव हो, बस ये इम्पोर्टेंट है। थैंक यू मैडम। मेरा ताहिर साहब की कंटिन्यूएशन में सवाल है उबैद साहब आपसे कि हाउ विल रैप सपोर्ट द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पर्टिकुलरली SMEs इन ट्रांजिशनिंग टू पिक्स कंप्लायंट GMP। रैप ने तो आप पर इतना सपोर्ट किया है कि इसका कोई हद ही नहीं है। यानी खुद ही आप देखिए, आपने कहा ना कि 6 महीना प्रैक्टिकली नहीं है। ये मुझे बताइए, 1989 में हम आप सब लोगों को लेकर गए थे लाहौर, वहाँ पल कॉन्टिनेंटल होटल में ठहराया था, हमसे मिला था हमारी हिस्ट्री, और वहाँ पर हमने 3 दिन की ये कॉन्फ्रेंस की थी कि भाई ये कानून लेके आ रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि शेड्यूल B2 को आज उठा लूँ? बड़ा तजुर्बा रहा है मेरा, हम सबका, ये कंपनी के अंदर टाइम गुजारने का, और शेड्यूल B2 को लेके खड़ा हो जाऊँ सन 2025 में, तो आप उसको पूरा कर रहे हैं। तो जो चीज़ सन 1990 से लेकर 2099 था, 99 था, 1998 से लेकर 2025 में भी पूरी नहीं हो रही, तो हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। पाकिस्तान के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, मरीज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें, देखिए हम फैंसी बात नहीं करने जा रहे। ये PICS हो, चाहे ICH हो, चाहे CTD हो, चाहे बायोइक्विवेलेंस स्टडी की बात हो, चाहे इंस्पेक्शन की बात, ये मरीज़ की बात है, और मरीज़ आप भी हैं, आपका दादा भी मरीज़ है, आपका पोता भी मरीज़ है, तो हम मरीज़ की बात कर रहे हैं और मरीज़ को दवा देने की बात कर रहे हैं। फाइनेंशियल जो मामला है ना कि फाइनेंशियल क्या इम्पेक्ट पड़ेगा, भाई अगर जेब में पैसा है तो इस फील्ड में आइए, अगर जेब में पैसा है, इसको अफोर्ड कर सकते हैं तो आप, ये कोई बात नहीं हुई मैं ड्राइविंग नहीं जानता हूँ, मुझे जहाज़ उड़ाने दिया जाए, मैं सीख जाऊँगा वक्त के साथ। जनाब, इतना आसान बात नहीं है। जिसका बच्चा तड़प रहा हो हाथ के ऊपर और जो कि बच सकता हो वो मर जाए, उसके दिल से पूछिए कि वो क्या है। मैं तो अभी इस गहराई में नहीं जाना चाहता, क्योंकि मेरे जो दोस्त हैं वो मुश्किल में आ जाते हैं मेरी मिनिस्ट्री के, वरना कभी आपसे डेटा शेयर करूँगा, मैं कभी आपसे रियल पिक्चर शेयर करूँगा कि ये दवाएँ जो फ़ायदा पहुँचाती हैं, कब वो आपकी जान ले लेती हैं आपके प्यारों की। कम से कम आपको पता होना चाहिए। फाइनेंस भाई पीछे रखिए, पैसा है तो इस फील्ड में आइए भाई, नहीं तो पैसे वाले को आने दीजिए। ये कहना कि मैं कमाऊंगा तो फिर लगाऊंगा, कमाऊंगा तो फिर लगाऊंगा, मेरी बड़ी सीधी सीधी बात है, अपना इंतशार वो है, डिक्लेरेशन है, ये मेरा ज़ाती फीलिंग्स हैं कि GMP आपसे मोरल ऑब्लिगेशंस की बात करती है। इग्नोरेंस, ओमिशंस, कमीशंस सब में फ़र्क है। नॉलेज का ना होना और नॉलेज का ना हासिल करना में बड़ा फ़र्क है। तो जो फीलिंग स्पेस है
जानने और समझने के दरमियान, प्लीज अंडरस्टैंड इट, मेरा 55 साल उम्र मेरी शुरू हो चुकी है, 2 दिन हो गए। जो फीलिंग स्पेस है आपका, मेहरबानी का स्पेस, हमदर्दी का स्पेस, मरीज़ के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ करने का स्पेस, मरीज़ की सांस रुक रही हो उसको बहाल करने का स्पेस, इस स्पेस को बढ़ाना तजुर्बा कहलाता है, उम्र गुजारना तजुर्बा नहीं कहलाता। कि मैं फैक्ट्री में 20 साल से काम कर रहा हूँ, क्या काम कर रहे हैं जी, मैं डायरेक्टर हूँ। ओ भाई, कितने तजुर्बे हैं आपके पास बताने के लिए जिससे मरीज़ मर गया था? वो तो है नहीं सर, तो मुझे तो आज तक तो किसी ने बताया नहीं। आपके ख्याल से पिक्स से पहले और पिक्स के बाद मरीजों को फ़ायदा पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा? यकीनी तौर पे पहुंचेगा ना। तो जो फ़ायदा पहुंचेगा उसको कभी कैलकुलेट किया कि हो क्या रहा है? तो कभी इस मौजू पर भी बात करेंगे इंशाल्लाह। लिहाजा साइंस की तरफ बढ़िए, साइंस आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए। बिज़नेस पीछे भागेगा, बिज़नेस पीछे भागेगा, दाएँ बाएँ देख लीजिए, पड़ोस में इंडिया है, बांग्लादेश है, देख लीजिए ना, वहाँ भी आम लोग थे निकले और बिज़नेस कैसा पीछे भाग रहा है। हमें कभी कभी शर्म भी आती है। फार्मास्यूटिकल के जर्नल्स में ना तजुर्बा छपता है, कभी हमें शर्म आती है कि कराची के अंदर मैं हर सीट पे बैठा हुआ हूँ, यहाँ से लेकर इस्लामाबाद तक। कराची के अंदर 100 से ज़्यादा कंपनी है, एक कंपनी 10 बैच बना रही है, 1000 बैच बन रहा है। भाई बैच फेंके नहीं जा रहे यार, बैच ख़राब नहीं हो रहे। वैलिडेट करने के लिए आप कहते हैं नहीं ये 3 बैच बना लीजिए, 10% रख लीजिए, 1% रख लीजिए। मेरे दोस्त, मेरे भाइयों, मेरे अहबाबों, समझिएगा इस बात को, जिना अस्पताल का मेडिकल डायरेक्टर सडनली गिरता है और इंतकाल कर जाता है, हम उसको बचा नहीं पाते और किसी को पता नहीं है कि वो क्यों मर गया। गॉड रीज़न, बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। ये जो सडन डेथ है ना, इसकी वजह केमिकल है, इसकी वजह बायोलॉजिकल है, इसकी वजह दवाएं हैं। ये असेस करने के बाद दुनिया के फर्स्ट क्लास जर्नल में, जहाँ पर वहाँ छपे हैं। 3 जुमले और कह के बात ख़त्म करता हूँ, बात लंबी करने की आदत हो गई है, माफ़ कर दीजिएगा। कि जो डेफिसिट है ना हमारे यहाँ, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है हमारे यहाँ, इरादों की कमी है। ना फाइनेंस की कमी है, ना नॉलेज की कमी है, ना पढ़ने लिखने की कमी है। वही 2 हाथ, वही किताब, वही मशीन, वही हमारे पास भी लाइब्रेरी। हमारे पास जो मसला है वो इरादों का मसला है। जो खो गया है हमसे वो एतमाद खो गया है। आप मुझ पर एतमाद नहीं करना चाहते, मैं डॉक्टर पे नहीं करना चाहता, डॉक्टर साइंटिस्ट पे नहीं करना चाहता। एतमाद खो गया है, झूठ बोल बोल कर हम उसके आदी हो गए। तीसरा जो सबसे ख़तरनाक मामला है वो है कि हमारी बैंकरप्सी नहीं हुई, हमारा घर नहीं लुटा, हमारी मोरल बैंकरप्सी हो गई है, हमारे एथिक्स चले गए। तो बस इन तीनों चीज़ों को बहाल कीजिए, ट्रस्ट बहाल कीजिए, इंटेंट को सही कीजिए और मोरल जो स्टैंडिंग है उसको इम्प्रूव कीजिए। अल्लाह ताला हमारा साथ दे। शाहनवाज साहब, इसी रेलिवेंसी में आपसे सवाल है, व्हाट आर द बिगेस्ट कल्चरल और ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स इन अडॉप्टिंग पिक्स लेवल कंप्लायंस? वेरी वेल सेड डॉक्टर उबैद, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने मीठी वाली बात कह दी हैं, तो मैं उससे आगे शुरू करूँगा, वरना उबैद भाई बोलेंगे कि वही बात कर रहे हैं। सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ द माइंड सेट चेंज। माइंड सेट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। अगर आप, हमारा माइंड सेट नहीं है, एक बड़ी फेमस कहावत है जो मैंने अपनी ज़िंदगी पे जब से अप्लाई की है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गेटिंग लॉट ऑफ बेनिफिट, कि यू कैन डू इट, यू कांट डू इट, इन बोथ वे यू आर राइट। सो आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, दोनों सूरत हाल में आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, सही है। तो जब आप में करने का कोई लगन होती है, इंटेंट होती है, तो ऑटोमेटिकली जो है ना अल्लाह ताला आपकी राहें खोल देता है। तो जो सबसे बड़ा जो हमारा ऑब्स्ट्रक्शन है, बैरियर है, वो हमारा माइंड सेट का है। इन्होंने बहुत अच्छी बात की, मैं थोड़ी सी आपको एग्जांपल दूं कि इंडिया और पाकिस्तान की इंडस्ट्री, फार्मा इंडस्ट्री बिल्कुल एक जैसी थी, बल्कि हम शायद उसमें ज़्यादा बेहतर थे। फिर उसमें एक कंपनी आई, रैनबैक्सी नाम था उसका, उसने आकर ये सोचा, माइंड सेट को चेंज किया और चैलेंज किया अपने आप को कि यार हम ये दवाएं सिर्फ अपने मुल्क में बेचते रहें या वो कंट्री जो कि दुनिया की आधी टोटल वैल्यू रखता है, विच इज़ USA, वहाँ एक्सपोर्ट करें। यकीनन सी बात है, जब उन्होंने ये सोचा होगा तो 99.99% लोगों ने बोला होगा भाई जो कर रहे हो करते रहो, क्यों कर रहे हो भाई, ये मुश्किल काम है। बट आई थिंक दीज पर्सन, आई नो दैम, दे हैव अ डिफरेंट माइंड सेट, दे नो हाउ टू डू द स्टेटस को चैलेंज करना उनको आता होगा। उन्होंने किया और सक्सेसफुल हुए। जर्नी आसान नहीं होगी, लेकिन जब वो सक्सेसफुल हुए, नाउ यू कैन सी हाउ मैनी नंबर ऑफ फार्मास्यूटिकल आर इन US, उनका मेजर वो है। इसी तरह अगर आप और कंट्रीज़ को देखें तो सबसे बड़ा जो फर्स्ट बैरियर है वो माइंड सेट का है, कि माइंड सेट आपका है या नहीं। सेकंड जो बात है वो
وہ ہے ہماری ٹیکنیکل اسکلس. آئی ورک وتھ, آئی اسمبل ٹاپ پیپل, ٹاپ سائنٹسٹ, ٹاپ pharmacists, microbiologists, engineer across the globe. They worked in Sun Pharma, Dr. Reddy's, Teva. Sorry, ان کا نام لے رہا ہوں جو کہ نیبرنگ کنٹری ہے, بٹ ہاں کرنا پڑتی ہے, اچھے کی کرنا چاہیے تو میرٹ بیس پہ. سو بیکاز دیز پیپل وین یو میٹ یو سی دا کوالٹی, ان کے لوگوں کے اندر کوالٹی ہوتی ہے. آپ ان لوگوں میں محسوس کریں گے کہ ان کی جو, کیونکہ آپ جہاں جیسے رہتے ہیں, جن لوگ کے ساتھ رہتے ہیں, بالکل ویسے ہی بن جاتے ہیں بالکل. تو اگر آپ کے کوالٹی سسٹم ڈیولپ ہوتے ہیں تو آٹومیٹکلی جب آپ اس آرگنائزیشن کے لوگ آئیں گے تو آپ کو لگے گا یار وہ یہ جو لوگ ہیں تھوڑے ڈفرینٹ ہیں, ان کی مائنڈ سیٹ, ان کا وے آف ورکنگ بالکل ڈفرینٹ ہوگا. وہ کوالٹی کو کوالٹی سمجھیں گے, ان کی پرسنالٹی میں بھی کوالٹی آتی ہے. تو سیکنڈ بیریئر جو ہمارا ہے وہ ہمارا انوائرمنٹ کریشن کا ہے. ہمارا انوائرمنٹ اس قسم کا نہیں ہے, اور وہ کون کرے گا, وہ باہر سے نہیں آئے گا, وہ میں نے اور آپ نے کرنا ہے. یہی لوگ ہیں, ہم ہی لوگ ہیں جنہوں نے. جی اوکے, تو آئی کنکلوڈ دس. جی طاہر صاحب, آپ نے جو دوسرا میرا کوشچن تھا اس کا آلریڈی جواب دے دیا ہے, تو میں اس سے ایک آگے آپ سے ایک سوال کروں گا. واٹ ٹائپ آف گائیڈنس اینڈ ٹیکنیکل اسسٹنس ڈو یو ایکسپیکٹ فرام ڈریپ ڈیورنگ دی ٹرانزیشن ٹوورڈز پکس؟ I think DRAP has been doing this for a long time rather. Guidelines کی جو بات ہے, تھینک یو. یہ ورک شاپس جو ہے ہم نے پہلے نہیں کیے. سی ٹی ٹی ڈوزیئر پہ بھی کوآرڈینیشن تھا, یو ایس پی کے ساتھ بھی کوآرڈینیشن رہا ہے, سلطان غنی بھی آتے رہے ہیں, اور بھی ایکسپرٹس آپ بلاتے رہے, ہم خود بھی کوآرڈینیٹ کرتے رہے. انفیکٹ وی ور دیئر ان اسلام آباد بایو سیمینرز پہ. آئی تھنک عبید کو پتہ ہے ہم نے کتنا کام کیا ہے, اور بہت ہمارے لڑائی جھگڑے بھی ہوتے رہے اس دوران میں. لیکن ورک انفیکٹ وی ور ٹاکنگ ڈیورنگ دوز ٹائم, میں 2009 کی بات کر رہا ہوں, اور اس وقت بھی ہم بات کر رہے تھے, اس سے پہلے ہی بات کر رہے تھے. تو ڈریپ کی یہ سپورٹ جو ہے دیٹ واز آلریڈی اویلیبل. دا اونلی تھنگ از ہاؤ ٹو ہارمونائز اٹ, کہ اس کو چینلائز کس طرح سے کرنا ہے. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جو اس پلیٹ فارم سے جو ہے نا, وہی دین اگین دی ٹائم لائنس اینڈ دی موڈس آپرینڈی آپ بالکل کلیئر کر لیں. چارٹ ڈاؤن دا گینٹ چارٹ کہ یار مجھے کب کیا کرنا ہے, کیا ہے, ویدر آئی ہیو ریئلی اچیوڈ اٹ, اور اس کے بعد گوئنگ ٹو دا نیکسٹ لیول اینڈ بیونڈ. سو دس از ہاؤ اٹ وڈ ورک ریئلی. تھینک یو. آپ کا میسج آ گیا سر. ڈریپ از آلویز اوپن, اور آپ کے پاس پلیٹ فارمس بھی ہیں, پی پی ایم میں, فارما بیورو, آپ اس وہاں سے بھی آ سکتے ہیں. لیکن آپ اوپن آج بھی آپ نوٹ ڈاؤن کروا دیے, ہم نے نوٹ کر لیا. معین صاحب, آپ سے میرا لاسٹ کوسچن ہے. فرام اے گلوبل آپریشن ویو پوائنٹ, ہاؤ مائٹ پکس اڈاپشن انفلوئنس پاکستان رول ان ریجنل اور گلوبل سپلائی چین؟ آئی تھنک گلوبل سپلائی چین میں پکس جو ہے وہ بہت زیادہ مدد کر سکتا ہے. پرائمریلی بیکاز یو نو, فرسٹ آف آل اف یو اڈاپٹ ٹو گلوبل ریکوائرمنٹس تو آپ کو گلوبلی جو ہے نا ایکسیپٹیبلٹی آپ کی بڑھتی جائے گی. جیسے جیسے آپ یہ کرتے جائیں گے ویسے ویسے ایکسیپٹیبلٹی بڑھتی جائے گی. پرائمریلی you know, global supply chain is nowadays connected. It's all the information is available across, and you know, you can pick up from the global supply chain کہ کیا کہاں پہ کیا issues ہیں. ابھی جیو پولیٹیکل سچویشنس کی وجہ سے گلوبل سپلائی چین امپیکٹ ہوتی ہیں, اینڈ یو نو ان دس the way the regulations are drafted and the way crafted, اس میں بہت ضروری ہے کہ ان ایسپیکٹس کو بھی دیکھا جائے. what do you do in case there is a war going on in certain areas, abruptly ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل دی انڈیا پاکستان کانفلکٹ ابھی آیا, ڈریپ واز ویری forthcoming in allowing us to sort of continue to import from India and other countries, you know, in a different way. They were very positive, proactive approach. So basically یہ ہے کہ یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں, ان کو کنسیڈر کرنا. تھینک یو سر. میڈم میرا آپ سے سوال ہے, what common challenges do countries typically face during PICS adoption and how can they be proactively addressed? دیکھیے, جو لرن کرنا ہے کہ جو کنٹریز ہم سیکھ رہے ہیں, بات یہ کہ اس کو بہت سمپل الفاظ میں کنکلوڈ کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ اپنے آپ کو ڈیولپ کریں. بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ اپنے پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی, اپنی ٹریننگ کی. انڈسٹری جو ہے وہ اگر اپنے لوگوں کو ٹرین نہیں بھی کر رہی تو جو پروفیشنلز ہیں وہ خود پڑھیں اور خود آگے بڑھیں. ایک تو یہ بات, اور جو دوسری جو ہے, کیونکہ ہم لائف سیونگ پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں. سیکنڈ بات یہ ہے کہ سینئر مینجمنٹ کی کمٹمنٹ,
Senior management means top highest level of leadership which has decision power. उनकी commitment to product quality, वो बहुत important है इसमें, और वो ज़िम्मेदार हैं इसके, और उसमें उनको जो कमिटमेंट है उसको पूरा करने के लिए क्या करना है उसके लिए जो अच्छा ये बात जो सीनियर मैनेजमेंट कमेटी की मैंने की है ये PSEs में बहुत क्लियर है, तो इसलिए मैंने बात की उनकी कमिटमेंट की ज़रूरत है और अपने आप को प्रोफेशनल डेवलप करने की, अपनी कम्पिटेंसी को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है. थैंक यू. थैंक यू. मेरा लास्ट क्वेश्चन सर वैद साहब आपसे भी होगा, और एक इंडस्ट्री का रिप्रेजेंटेटिव चाहे वो मुनीर साहब या शाहनवाज साहब जो भी आंसर करना चाहें. ये हर दफ़ा बात होती है, लास्ट टाइम जब वर्कशॉप था स्ट्रेटजी वाला वहाँ पर भी बात हुई कि जो इंसेंटिवाइज हम कर रहे थे तो ये 700 से हम चाहे 100 हो जाएँ फार्मा 200, वी विश के वो 800 हो जाएँ 1000 हो जाएँ. लेकिन आप क्या समझते हैं कि जो आपने टाइमलाइन की बात की, कितनी टाइमलाइन होनी चाहिए और कब तक आखिर हम इसी कंप्लायंस की बात करते रहेंगे और कब तक इम्प्लीमेंटेशन की बात होगी, 6 महीने, 1 साल, 1.5 साल, और वो क्या आप समझते हैं कि आपके जो कोलीग्स हैं जो अभी भी इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है तो उनके लिए आप लोगों का क्या मैसेज होगा? सर उबैद साहब पहले आप. देखिए भाई, जिस दिन इस्लाम आया था ना तो पहले बात में कबूल करना होता. जो चीज़ समझ में आ गई, जो डूएबल है वो आज से क्यों नहीं, अभी से क्यों नहीं, उसमें किस बात का टाइम है. जो डूएबल है सबसे हम वो तो कर लिए जाए, जो डिज़ायरेबल है जो हमें चाहिए और हम नहीं कर पा रहे उसकी हम लिस्ट बना लेते हैं कि डिज़ायरेबल क्या है. अब जब देखिए जो PICS है ना बड़ा फ्लेक्सिबल है, और जो नई GMP है वो आपके मसाइल को समझती है, तो वहाँ हम निकालते हैं रिस्क कि रिस्क कितना है. कुछ रिस्क आप निकालिए, कुछ आप सुनाइए, कुछ हम सुनाएंगे. आप कहिएगा जी ऐसा करते हैं, हम स्टाइल प्रोडक्ट बंद कर देते हैं, हम कहेंगे जी ऐसा करें स्टाइल प्रोडक्ट भी बंद कर दीजिए और ऐसा कीजिए जो सस्टेनेबल टैबलेट फॉर्मुलेशन है वो भी बंद कर दीजिए. मगर तैयार हो जाइए इस बात के लिए कि हमने कहीं और अब जवाब नहीं देना, अपने आप को जवाब देना. तो मैं नहीं समझता कि ना वो उसके लिए बहुत सारा टाइमलाइन चाहिए. आपके सामने चाइना मौजूद है ना यार, आपके सामने कोरिया मौजूद है ना. मैं तो इस बात का मातम कर रहा हूँ जब जापान कितना बड़ा मुल्क है, आपको पता है जापान में GMP कब आई है? किसी को अंदाज़ा है? नहीं गैस. जापान में GMP कब आई है? किसने कहा GMP ले आओ वहाँ पर? 90s में आई है भाई, 90s में आई है. हम तो 70 से बातचीत कर रहे हैं. तो जापान अब कहाँ पर है? तो जिन्होंने अचीव करना है उन्होंने अचीव करके दिखा दिया. पैसे वैसे से भी हटकर गुर्बत में भी लोगों ने अचीव करके दिखा दिया. सच बोलने के लिए कोई पैसा नहीं चाहिए. आप थोड़ा सच बोल लीजिए, थोड़ा सा हौसला कर लीजिए, और हौसले से सच्चाई का सामना करने का जो बहरान है, जुमला मेरा याद रखिएगा, हौसले से सच्चाई सामना करने का जो बहरान है वो डाटा के बनाए हुए शक्लों पर हावी हो गया है. प्लीज़ माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के प्रेजेंटेशन डैशबोर्ड के रंगीन लाइसेंस से बाहर निकलकर सच्चाई को देखिए. सच्चाई में हम कहाँ खड़े हैं. हमारी दवा आवाम ने खानी है. उसकी सांस रुकती हुई कभी महसूस कीजिए. किसी की सांस रुकती है तो क्या होता है. ये जो वाक़या हुआ था ना, इफ्रोज ट्रेजेडी जो हुई थी, एक ग्रेनोसाइटोसिस था. जब एक ग्रेनोसाइटोसिस हो जाए और 3 दिन तक बोन मैरो सप्रेस हो रहा हो तो मरीज़ पे क्या गुजरती है उसको देखना हो तो किसी मरते हुए कुत्ते को देख लीजिएगा. हमें मालूम ही नहीं था. तो उस दर्द का हमें कहीं ना कहीं अपने कॉन्शियस में जवाब देना है. मेरा ख्याल है हमें तैयार होना पड़ेगा, और बड़े बेरहमी से तैयार. देखिए ड्रैप करें ना करें, आपको अपने लिए करना पड़ेगा. बहुत शुक्रिया. जी इनकी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए एक बात करूंगी कि डाटा इज़ द रॉ मटेरियल फॉर डिसीजंस एंड क्लेम्स. तो इसकी इंटीग्रिटी का भरपूर ख्याल रखिए. इसकी जो इंटीग्रिटी है, इसकी जो अजमत है वो क्रैक नहीं होनी चाहिए. बस ये बात है. और अगर मैं एक और बात ताकि थोड़ा सा टेक्निकल हो जाऊँ कि SOP से बहुत जल्दी करने की कोशिश करूँगी. जो हम स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स जो हर इंडस्ट्री में होते हैं, प्लीज़ कॉपी पेस्ट से बाहर आइए. अपने प्रोसीजर्स जो काम कर रहा है वो काम करने वाला खुद लिखे, डिस्कस करे और उसको GMP के इंटेंट से जोड़े. GMP का इंटेंट क्या है? टू प्रमोट कंसिस्टेंसी, टू अवॉइड कंटेमिनेशन एंड टू अवॉइड मिक्सअप. इससे जोड़िए. देखने में ये 3 बातें बड़ी सिंपल लग रही हैं, लेकिन इसको होलिस्टिकली देखिए. ये मल्टी लेयर्ड है, मल्टी फंक्शनल डिसिप्लिनरी है. तो इसको जो GMP का जो एनवायरनमेंट है, इसके जो इंटेंट है, इसको प्रिजर्व करने के लिए इसको होलिस्टिकली देखिए और सिस्टम में इंटीग्रेट कीजिए. डिज़ाइन में भी, अपने जो रूटीन वर्किंग है उसमें भी और मॉनिटरिंग में भी. थैंक यू. बहुत शुक्रिया. फ्रॉम इंडस्ट्री हमारा स्पीक ये कि वी ऑलरेडी हैव डन दिस लास्ट वीक दैट के वी हैव अ 5-year प्लान अलॉन्ग विद द ड्रैप, एंड जिसके अंदर मैंने मेंशन किया वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स दैट कि हाउ मेनी नंबर ऑफ फार्मास्यूटिकल विल go for PICS and beyond. I will talk about PICS and beyond also because के आगे भी जहाँ और हैं
اور اس کے لیے ہمیں ایک میوچل ایک سسٹم بنانا پڑے گا کہ جو کمپنی اس کی انٹینٹ رکھتی ہیں اس کے لیے میوچلی ڈریپ اینڈ دا انڈسٹری ہاؤ دے کین ورک ٹوگیدر. اف دے ریکوائر سم اسسٹنس فرام ڈریپ لائک ریگارڈنگ ان کا پلان ہے, کلیئر پلان ہے, وہ مینشن کر رہے ہیں کہ ہم اس ٹائم میں اس چیز کو PICS کے کسی بھی کنٹری سے انسپیکشن کرانا چاہتے ہیں یا ہم WHO میں جانا چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم ایک ٹائم لائن بناتے ہیں اور ہم نے وہاں پر ایک بینچ مارکنگ رکھی ہے, حسیب صاحب بھی یہاں پر, کہ 15%, 25%, 30% اس کو ہمیں اچیو کرنا چاہیے. اور ایوری ایئر وی ہیو ٹو ریویو دیٹ کہ ہم نے جو ٹارگیٹ سیٹ کیا تھا انڈسٹری کا ورسز ود دا ڈریپ وہ اچیو ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. اگر نہیں ہو رہا ہے تو واٹ آر دا بیریئر, دین وی ہیو ٹو ریموو. تو اٹ از اے کنٹینیوس پروسیس جس کے اندر ہم اپنی ٹائم لائن کو سیٹ کر رہے ہیں اور نمبر آف کمپنیز جو ہیں وہ جو کہ انٹینٹ رکھتی ہیں. آئی میٹ لاٹ آف پیپل ان دا انڈسٹری, every good company they have intent to go for the PICS and beyond. So surely we'll write it down and see. Sir, please make it brief. دیکھیں بات یہ کہ انٹینٹ والی تو کر ہی لیں گی, ان کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ اور کا ہے. Exactly. اور باقی کی جو بات ہے, میں بھی ذیشان چودھری صاحب کی پریزنٹیشن دیکھ رہا ہوں, ابھی حسیب صاحب کی دیکھیے. مجھے بہت اچھی بات جو لگی وہ یہ, میں ہمیشہ ڈیبیٹ کرتا تھا کہ یا تو 1 پہ ہوتے ہیں یا 10 پہ ہوتے ہیں, 2, 3, 4 کی بات نہیں کرتے ہیں. آپ نے اسٹیپ وائز اپروچ کی بات کی ہے جو کہ بیسٹ اپروچ ہے انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے کے لیے. جیسے CTD ایک بہت بڑا مرحلہ تھا, اس سے سب سے بڑا اسٹمبلنگ بلاک جو تھا بائک ویلنس تھا, اس کو آپ نے میوٹ کر کے باقی کو امپلیمنٹ کر دیا, انڈسٹری الائنڈ ہو گئی. اب اگلے 2-4 سال میں جو بھی ٹائم لائن سیٹ کریں بائک ویلنس پہ بھی چلے جائے گا. تو یہی اپروچ یہاں بھی لینی پڑے گی کہ انڈسٹری کے لیے سرٹن پیرامیٹرز کو کوئک فکسز کی بات کریں وہاں لے جائیے, اور جو ذرا ریلیٹیولی ڈیفیکلٹ ہیں ان کو ود دا ٹائم لائن سیٹ کر لیجیے. تھینک یو. جسٹ لاسٹ کامنٹ, فیزڈ عتیق نے جیسے بات کی, اب فیزڈ آؤٹ حسیب نے جو بات کی, یس فیزڈ آؤٹ ہوگی, لیکن لیٹس ناٹ ٹرائی ٹو ری انوینٹ ویل. اب منیر صاحب موجود ہیں, آلریڈی کمپلائنٹ ہو چکی ہیں, NX سے پورا انہوں نے پکس کا میرے خیال سے کمپلائنس کیا ہوگا فار دس انجیکٹیبلس. سو آئی تھنک یو شوڈ انوائٹ پیپل ایز ویل, شیئر یور ایکسپیرینس ود اس, بلا لیں 2 کو, بلائیں 4 کو, جو 1 سے 10 کے اسکیل میں کہیں آ رہے ہیں ایز یو سیڈ. So let's discuss over there what you really do. What was the experience like and how did you manage to go from point 1 to point 10? Thank you very much. Thank you very much, everybody. We will be taking 2 questions from audience, but not more than 2. Assalamu alaikum. My name is Rizwan Mir. I represent Public Communication Unit of SIFC, Special Investment Facilitation Council. So you know, Special Investment Facilitation Council has played a key role in deregulation of pharma industry, which has resulted in substantial increase in pharma exports. My question is threefold in this regard from the panel. What are the benefits of this initiative taken by SIFC? In what other ways can the council help the pharma industry to grow and flourish? And the third is, what urgent and strategic steps we should take to leapfrog exports under the Pharma Vision 2030? Thank you. بڑے کلیئر سوالات ہیں آپ کے, اور میں آپ کی کلیئرٹی کا شکر گزار ہوں. فرسٹ 2 کوشچنس کا جواب دینے کی ایبلٹی نہیں ہے کیونکہ وہ ہمارے ڈومین میں بھی نہیں ہے اور نہ اتنی اہلیت ہے. تیسرے سوال کا ضرور جواب دے سکتا ہوں. یہ جو لیپ فراگ ٹیکنیک ہے, آئی اپریشیٹ کہ آپ نے لیپ فراگ ٹیکنیک کو پڑھا بھی اور سمجھا بھی اور جانا بھی. یہی اپرچونیٹی کا ٹائم ہے. اس وقت ہمارے پاس ایک ہی ریسورس ہے اور وہ ریسورس ہے ہیومن کا. ہمارے پاس دوسرا ریسورس جو ہے وہ ہے موبائل ٹیلی فون کا. ہمارے پاس نالج امنڈ رہی ہے اور لوگ ہمارے پاس موجود ہیں. جس چیزوں میں ہم پھنس گئے ہیں, جن لمحوں میں ہم ٹھہر گئے ہیں, ان لمحوں کو ہم ایک بار پھر دیکھ لیتے ہیں. ہم لمحوں میں ٹھہر گئے ہیں کیمیکل کے, 1000 روپے کا. اچھا چونکہ آپ لوگ روپے میں بات کرتے ہیں اس لیے میں روپے میں بات کر رہا ہوں, ادروائز میں ایک پروفیشنل آدمی ہوں, میں مریض کی سانسوں میں بات کروں گا کہ اس کا ایڈورس ریئیکشن ہم نے کتنا کم کیا اور سانس کتنی امپروو کی. ہمارے انڈیکیٹرز یہ ہیں, لوگوں کے انڈیکیٹرز ہیں کتنا ایکسپورٹ کیا. لیٹ اٹ بی ٹاک ٹو ایکسپورٹ, کیونکہ یہ اکیڈمک ڈسکشن ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ ملک ہے وہاں سلوینیا, ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے سنیے گا, 21 لاکھ کی آبادی ہے. کتنی کی آبادی ہے؟ ایک فارمیسی انسٹیٹیوٹ ہے, سینکڑوں نہیں ہے. 29 بلین $, ناٹ ملین, بلین $, کا ایکسپورٹ کر رہا ہے. تو میں تو کہتا ہوں اس 21 لاکھ کی آبادی کو 10 لاکھ روپے مہینے تنخواہ دینے پر اٹھا کے لے آتے ہیں یہاں پر, پھر مسئلہ حل ہو جائے گا ہمارا. آخر ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے ہم فیل کیوں ہو گئے. مجھے تو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ ہم اسٹیج ایسا کریٹ کرتے ہیں جو
फेल होने के बहानों को जस्टिफाई करता है। इस वक्त 1000 रुपये की जो मार्केट है उसमें 800 रुपये की मार्केट बराह रास्त बायोलॉजिकल की है। बायोलॉजिकल की मार्केट में सिर्फ फार्मेसी से काम नहीं चलेगा। बायोलॉजिकल की मार्केट में आपको मॉलिकुलर बायोलॉजी, आपको इम्यूनोलॉजिस्ट, आपको बायोलॉजिस्ट, आपको केमिस्ट्री का बैकग्राउंड रखने वाला, उन सबको टेबल बैठाना पड़ेगा। उन लोगों को जो वैक्सीन की स्पेलिंग में डबल सी लिखते हैं। ऑल पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन और ऑल पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल ओनर एसोसिएशन, बोथ आर डिफरेंट। वी हैव टू क्रिएट ए डिफरेंस बिटवीन द ओनर एंड द मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर वो है जो फील करता है स्पेस को, ओनर वो है जो टेबल पे बैठा हुआ होता है और उसके बाद वो देख रहा होता है। तो जो नॉलेज लेवल है सर, रियल नॉलेज लेवल हमारे पास जो डेफिशिएंट है वो है केमिस्ट्री का, वो है माइक्रोबायोलॉजी का, वो है इम्यूनोलॉजी का, जहाँ $800 मिलियन का मैटर है। अब आइए 200 मिलियन के ऊपर भी मैं आपको एक क्रिस्पी सी बात शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि अपॉर्चुनिटी आप जिस इदारे से हैं उस इदारे ने लीड करना है कि जो 200 मिलियन है इसमें 40 बिलियन जो है वो जेनेरिक है। अच्छा, फिर एक और अजीब बात है, पार्शियल एगोनिस्ट एक्ट एज ए एंटागोनिस्ट। ये नॉलेज के अंदर जो कंटेमिनेशन है ना, ये बड़ी ख़तरनाक है। मैं बाज़ बातें अपनी जिम्मेदारी से, अपने लिहाज से जानते बुझते हुए एक्यूरेसी से कह रहा हूँ, कोई गलती होगी तो बता दीजिएगा। ये जो 40 बिलियन का जो जेनेरिक मार्केट है, इस जेनेरिक मार्केट पे पड़ोस के लोगों ने पूरा अजारादारी की हुई है। हर 10 प्रोडक्ट में से 7 प्रोडक्ट यूएस में उनकी है और हर 7 में से 6 उस रीजन में बनी है। जो एक नई बनी है जिसको हम उठाते हैं बार बार, वो भी उन्हीं लोगों की है जो वो यूरोप बनवा रहा है, उनसे फिर यूरोप भेज रहा है और वहाँ भेज रहा है। तो 40 बिलियन की मार्केट में हमारे पास जगह बहुत कम रह गई है अमेरिका में। जो जगह हमारे पास उमर्ज के सामने आती है वो बायोलॉजिकल की है। और बायोलॉजिकल में जो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है, उसका जो इनपुट है वो है ब्लड, उसका इनपुट है सेल। उसके लिए मुझे चाइना नहीं जाना कि मुझे इंटरमीडिएट चाहिए, मुझे पड़ोस में नहीं जाना कि मुझे इंटरमीडिएट चाहिए। तो हमें फोकस करना पड़ेगा। परवेज़ मुशर्रफ साहब के ज़माने में तकरीबन पाकिस्तान के अंदर 8 से 10 ऐसे इंस्टीट्यूट बनाए गए थे जिनके पास सारे वो इक्विपमेंट मौजूद थे, सारे वो इक्विपमेंट, ये HSC मौजूद थी पैनल के, वो हम यहाँ लाएँ और यहाँ पर एंजाइम को भी काटें। और बास बातें अल्फाज इस्तेमाल करते हुए मैं एहतियात कर रहा हूँ, हम सेल को भी काटें, हम सेलुलर को भी काटें। आप देखिए जनाब, इस वक्त कार्टी सेल थेरेपी, एक सेल थेरेपी, काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर टी सेल थेरेपी की जो एक की कॉस्ट है इज़ अबाउट $500,000 और जो मैक्सिमम कॉस्ट है वो $4 मिलियन। आप बताइए, पूरी कंपनी की कॉस्ट $4 मिलियन नहीं है सर, वो एक इंजेक्शन की कॉस्ट है। आखिर ऐसा कौन सा कारनामा है, उस इंजेक्शन में कितने हज़ार लोग चाहिए बनाने के लिए कि हम उसको उस तरफ नहीं जा रहे। हमें अपना जो क्लासिकल माइंड सेट है उसको इमर्ज करना पड़ेगा विद द पैसेज ऑफ टाइम, एंड दैट इज़ द लीप फ्रॉग टेक्निक कि हम इस वक्त उसको अचीव कर सकें। बहुत शुक्रिया। एंड दैट इज़ द रियल वर्ल्ड एविडेंस एंड रियल वर्ल्ड डेटा। दिस द एज टू कनेक्ट द रियल वर्ल्ड डेटा इन टर्म्स ऑफ द रियल वर्ल्ड एविडेंस टू गेन मोर नॉलेज जो हम बेच सकें। बहुत शुक्रिया सर। सर, आपके पहले सवाल का जवाब मैं दूँ तो ऐसे है कि पूरे हेल्थ केयर सिस्टम में सिर्फ ड्रग्स नहीं थी, मेडिसिन नहीं थी, बहुत कुछ था। हमने मेडिसिन को यहाँ से पकड़ लिया और उसको चोक कर दिया। आपने जो फैसिलिटेट किया हमें, उसका आपको समर नज़र आ रहा है कि हमारी 200,000 की एक्सपोर्ट $500 million पे चली गई है और नेक्स्ट कहाँ चली जाएगी। जब तक हमारे पास मसल्स नहीं होंगे इन्वेस्ट करने के लिए, हम आगे नहीं बढ़ सकते। और इंडस्ट्रीज पैसा जेब में नहीं रखता है, वो हमेशा उसको रनिंग री इन्वेस्ट करता है, उसको रनिंग में रखता है। ये बाकी माशरे के जो कैपिटल होल्डर हैं उनसे मुख्तलिफ होता है। तो ये एक बात हुई। दूसरी बात जो आपने कहा कि फैसिलिटेट, वो बात ये कि फिर ब्यूरोक्रेटिक चैनल से बाहर आज़ाद करना पड़ेगा उसे। मैं ये नहीं कह रहा माधव पे आज़ाद, लेकिन उसको बेहतर करना पड़ेगा कि ताकि फैसिलिटेट करें, क्विक डिसीजन आए, क्विक इम्प्लीमेंटेशन हो जाए। तीसरे का जवाब आपको वैद भाई दे चुके हैं। बहुत शुक्रिया। Thank you very much, sir. We will conclude the session because we are short of the time, and we will conclude with the take-home message. Beside all other resources, we need intent, mindset, capacity building, and we have to chart down the pathway for implementation and timeline. Once again, thank you very much, distinguished guests, for your valuable time and deep insight over the seminar. Thank you very much.